फैसल आबाद शहर से 12 किलोमीटर शेखुपुरा रोड पर वाक़या नेशनल टेक्सटाइल यूनिवर्सिटी पाकिस्तान में टेक्सटाइल की तालीम का बावकार बानी अदारा है, जो निस्फ सदी से ज़ायद के अरसे से मुल्क भर की सनतों को तकनीकी और इंतज़ामी सलाहियतों के हामिल इंजीनियर्स की फराहमी में नहायत अहम किरदार अदा करता आ रहा है। क़याम पाकिस्तान के बाद लाइलपुर में छोटे सनती यूनिट्स कायम हुए। ख़ास तौर पर समुंदरी रोड, समनाबाद और मानावाला में बेशबहा पावर लूम्स का कारोबार बढ़ा, जिसके बाद लाइलपुर को टेक्सटाइल की सनत का मरकज़ तस्लीम किया गया। पाकिस्तान में टेक्सटाइल की सनत की तेज़ रफ्तार तरक्की के बाइस एक ऐसे इदारे की ज़रूरत शिद्दत से महसूस की जा रही थी जो टेक्सटाइल के हवाले से आला तकनीकी महारतों से लैस इंजीनियर्स तैयार कर सके। 1954 में पंजाब हुकूमत ने टेक्सटाइल से वाबस्ता बड़े सनती अदारों की मदद से लाइलपुर में इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्सटाइल टेक्नोलॉजी की बुनियाद रखी। हुकूमत पंजाब ने इस ज़मन में 62 एकड़ ज़मीन इस कॉलेज की तमीर के लिए मुहैया की। कॉलेज के क़याम के लिए कोहिनूर टेक्सटाइल मिल्स, कॉलोनी टेक्सटाइल मिल्स, दाऊद फाउंडेशन और लाइलपुर कॉटन मिल्स ने 2.5 मिलियन रुपए की खती रकम अतिया की। कोलंबो मंसूबे के तहत हुकूमत बरतानिया ने मशीनरी और इंजीनियरिंग से वाबस्ता टेक्निकल अफराद कॉलेज को मुहैया किए। यूँ 12 अक्टूबर 1959 में सदर पाकिस्तान मोहम्मद अयूब खान ने इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्सटाइल टेक्नोलॉजी का संगे बुनियाद रखा। हुकूमत पाकिस्तान की खुसूसी तवज्जो की बदौलत इस इदारे ने तरक्की का सफ़र बहुत तेज़ी से तय किया। तजर्बागाहों के लिए जदीद मशीनरी की फ्राहमी से लेकर तजर्बाकार उसातज़ा और कई गैर मुल्की उसातज़ा की खिदमात के हसूल तक तमाम मराहल को खुश उसलूबी से निपटाया गया। कॉलेज को ये एजाज़ हासिल है कि हर साल टेक्सटाइल इंडस्ट्री की बढ़ती हुई ज़रूरियात को पूरा करने के लिए माहिर इंजीनियर्स की खेप ये इदारा पाकिस्तान भर की इंडस्ट्री को फराहम कर रहा है, और इसी इदारे के फारिगुल तहसील टेक्सटाइल इंजीनियर्स ने मुल्क भर में टेक्सटाइल सेक्टर की तरक्की और इस्तेहकाम में कलीदी किरदार अदा किया है। कॉलेज के पहले प्रिंसिपल डॉक्टर शेख मोहम्मद नवाज थे, जो 1965 तक कॉलेज के लिए अपनी खिदमात सरअंजाम देते रहे। बिल्डिंग की डिज़ाइनिंग के लिए नसरुद्दीन मुराद खान की खिदमात हासिल की गईं। नसरुद्दीन मुराद खान एक रूसी निज़ाद पाकिस्तानी सिविल इंजीनियर और आर्किटेक्ट थे। उन्होंने मुल्तान के निश्तर हस्पताल और निश्तर मेडिकल कॉलेज की इमारतों के डिज़ाइन तैयार किए। बुरेवाला टेक्सटाइल मिल्स और उसकी रिहायशी कॉलोनी, मानसहरा में 500 बिस्तर के हस्पताल, सहाला पुलिस ट्रेनिंग कॉलेज, कज़ाफ़ी स्टेडियम लाहौर और लाइलपुर में इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्सटाइल टेक्नोलॉजी की इमारतें भी डिज़ाइन की। मुराद खान का अहम तरीन और यादगार काम मीनार पाकिस्तान है। उन्होंने मीनार पाकिस्तान का डिज़ाइन तैयार किया और तामीर की निगरानी भी की। 1965 तक इदारे का नाम इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्सटाइल टेक्नोलॉजी था। 1965 में इसका नाम तब्दील करके वेस्ट पाकिस्तान कॉलेज ऑफ टेक्सटाइल टेक्नोलॉजी रख दिया गया। 1973 में कॉलेज के इंतज़ामात हुकूमत पंजाब से हुकूमत पाकिस्तान को मुंतकिल हो गए और वेस्ट पाकिस्तान कॉलेज ऑफ टेक्सटाइल टेक्नोलॉजी का नाम तब्दील करके नेशनल कॉलेज ऑफ टेक्सटाइल इंजीनियरिंग रख दिया गया। 2002 में सदर पाकिस्तान ने एक ऑर्डिनेंस के तहत नेशनल कॉलेज ऑफ टेक्सटाइल इंजीनियरिंग को यूनिवर्सिटी का दर्जा दे दिया और इंस्टीट्यूट का नाम तब्दील करके नेशनल टेक्सटाइल यूनिवर्सिटी रख दिया। वफाकी अदारा होने की हैसियत से सदर पाकिस्तान इस यूनिवर्सिटी के चांसलर हैं। अगरचे अब पाकिस्तान में टेक्सटाइल की तालीम के दीगर इदारे भी मौजूद हैं, लेकिन फैसलाबाद समेत मुल्क भर की सनतों, ख़ासकर टेक्सटाइल सेक्टर में नेशनल टेक्सटाइल यूनिवर्सिटी से तालीम हासिल करने वाले अफराद को तरजीह दी जाती है। एक मुहतात अंदाजे के मुताबिक पाकिस्तान में मौजूद 90% से ज़ायद टेक्सटाइल इंजीनियर्स नेशनल टेक्सटाइल यूनिवर्सिटी को अपना मादरे इल्मी मानते हैं और किसी न किसी सूरत में यहाँ से फैज़याब हो चुके हैं, जिससे इस अमर का बखूबी अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि पाकिस्तान में टेक्सटाइल सेक्टर को अरूज पर ले जाने में इस इदारे का किरदार कितना नुमाया है। आप कुछ लम्हात के लिए अपनी आंखें बंद करते हुए माजी का तसव्वुर करें कि जब आज से 50-60 साल कबल इस इदारे में सिर्फ एक ब्लॉक था, जिसमें चंद एक क्लास रूम, एक मेन हॉल, कुछ दफातर और एक हॉस्टल था। शहर इतना गुंजान आबाद न था और जिस जगह ये इदारा कायम हुआ
وہ شہر کے مضافات میں واقع تھا۔ یونیورسٹی کے بالکل سامنے فیصل آباد کا جو محلہ ہے وہ چھوٹا مانا والا کہلاتا ہے، اور یونیورسٹی بھی ٹیکسٹائل یونیورسٹی مانا والا کے نام سے معروف ہے۔ اس دور میں مانا والا ایک بہت سنسان علاقہ تھا۔ طلباء کے لیے کل کائنات صرف کالج تھا، اور کالج میں بھی 4 سو گھنے درخت اور تاحد نگاہ لہلہاتی فصلیں اور کھیت تھے۔ جامعہ کی 4 دیواری بھی 1997 سے 1998 کے درمیان ہوئی۔ طلباء کی سہولت کے لیے یونیورسٹی میں 2 ہاسٹل قائم ہیں، نواز ہاسٹل اور ریحان شہید ہاسٹل۔ نواز ہاسٹل کالج کا پہلا ہاسٹل ہے، جس کا نام کالج کے پہلے پرنسپل جناب شیخ محمد نواز کے نام پر رکھا گیا۔ 1995 میں ایک نیا بیچ کالج میں داخل ہوا، جس میں میاں نٹ ویئر کے مالک کے اکلوتے فرزند ریحان صاحب بھی شامل تھے، جن کا تعلق لاہور سے تھا۔ حسب معمول سیکنڈ ایئر نے نئے طالب علموں سے روایتی طریقے سے ملنا شروع کیا۔ اگلے ہی روز اچانک کالج میں ہلچل مچ گئی کہ ریحان صاحب کو گولی لگ گئی ہے اور انہیں الائیڈ ہاسپٹل منتقل کیا جا رہا ہے، مگر راستے میں ہی وہ اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ اس واقعے کے بعد 1 ماہ کالج بند رہا۔ اس دور میں طالب علموں کی سہولت کے لیے ایک نیا ہاسٹل زیر تعمیر تھا، جسے نیو ہاسٹل کہا جاتا تھا۔ ایکشن کمیٹی کی سفارش پر اس ہاسٹل کا نام ریحان شہید ہاسٹل رکھ دیا گیا۔ نیشنل ٹیکسٹائل یونیورسٹی کو جس وجہ سے ملک بھر میں نمایاں مقام حاصل ہے، وہ یہاں کی مستحکم روایات ہیں۔ یہاں کے سابقہ اور موجودہ تمام طالب علموں میں سینئر اور جونیئر کا ایک نہایت مضبوط اور گہرا تعلق قائم ہے، اور یہ تعلق انڈسٹری میں جا کر مزید پختہ ہو جاتا ہے۔ آج پاکستان بھر کی ٹیکسٹائل انڈسٹری میں یہاں کے گریجویٹس کلیدی مناصب پر فائز ہیں۔ سینئر اور جونیئرز کے مضبوط تعلق کی بدولت اس دور میں جب ہر پڑھا لکھا نوجوان بے روزگاری کی بڑھتی ہوئی شرح کے ہاتھوں پریشان ہے، یونیورسٹی کے گریجویٹس کے سامنے ایک روشن مستقبل، باعزت رزق حلال اور معاشرے میں نمایاں حیثیت حاصل کرنے کے لاتعداد مواقع موجود ہیں۔ نیشنل کالج آف ٹیکسٹائل انجینئرنگ کے اپ گریڈیشن کے بعد جون 2004 سے نومبر 2008 تک وائس چانسلر کے فرائض وائس ایڈمرل مسعود ایم بیابانی نے سر انجام دیے، جن کے بعد نومبر 2008 سے جولائی 2009 تک ریکٹر کے فرائض پروفیسر ڈاکٹر مختار احمد نے سر انجام دیے۔ اس کے بعد اگست 2009 سے دسمبر 2014 تک پروفیسر ڈاکٹر نیاز احمد اختر ریکٹر رہے۔ اپریل 2015 سے فروری 2016 تک ریکٹر کے فرائض پروفیسر ڈاکٹر ارشد علی نے سر انجام دیے۔ جولائی 2016 سے اب تک ریکٹر کے فرائض پروفیسر ڈاکٹر تنویر حسین سر انجام دے رہے ہیں۔ نیشنل ٹیکسٹائل یونیورسٹی میں طلباء و طالبات کو پڑھایا جانے والا نصاب پاکستان میں صنعتوں، خاص کر ٹیکسٹائل سیکٹر کی نت نئی ضروریات کو مد نظر رکھتے ہوئے ترتیب دیا جاتا ہے، اور اس سلسلے میں ادارے کو جدید مشینری سے بھی لیس کیا گیا ہے۔ وقتاً فوقتاً یونیورسٹی میں سیمینارز اور کانفرنس منعقد کی جاتی ہیں تاکہ طلباء کو ٹیکسٹائل انڈسٹری میں آنے والے چیلنجز کا سامنا کرنے کے لیے پہلے ہی سے تیار کیا جا سکے۔ لائبریری کسی بھی تعلیمی ادارے کے ماتھے کا جھومر ہوتی ہے۔ نیشنل ٹیکسٹائل یونیورسٹی کی لائبریری بھی ایشیا کی چند گنی چنی لائبریریز میں سے ایک ہے، جہاں ٹیکسٹائل سے متعلق تمام مواد اور قیمتی حوالہ جات محفوظ ہیں۔